बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, किसी ऐसे इंसान के बारे में अच्छा गुमान रखना जिसको आप नहीं जानते, ये एक अच्छे इंसान की जो है वो सिफ्त होती है। इसी तरह तमाम पाकिस्तानी बशमूल मैं खुद जनरल आसिम मुनीर के बारे में अच्छा गुमान रखते थे, और चूँकि वो हाफिज़ कुरान भी थे और ये भी सुना था कि उन्होंने 38 साल की उम्र में कुरान हिफ़्ज़ किया। अब अल्लाह बेहतर जानता है कि इनके बारे में ये अफवाहें ठीक हैं या गलत, क्योंकि जब जनरल बाजवा इक़्तिदार में आया, यानी जब वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना, तो एक प्रोफेसर साहब ने अपना ख्वाब जो है वो शेयर किया था सोशल मीडिया के ऊपर कि उन्होंने जनरल बाजवा को ख्वाब में देखा, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर हाजिर थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कोई चीज़ दी, जनरल बाजवा को कोई चीज़ दी। अब वो चीज़ क्या थी वो नहीं बता सके कि उन्होंने कहा कि ख्वाब में ये मैं क्लियर नहीं कर सका। अब वो प्रोफेसर साहब का ख्वाब ठीक था या गलत था, ये तो एक अलग बात। लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे ही कोई आर्मी चीफ नया आता है, उसके बारे में ऐसी अफवाहें फैलानी शुरू की जाती हैं कि बंदा हैरान हो जाता है और ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि शायद ये इंसान ज़रूर कुछ ना कुछ करेगा। इसी तरह अब हाफिज़ साहब के बारे में भी इसी तरह की अफवाहें शुरू हुई। हमने ये सोचा कि ये अच्छे इंसान होंगे, पाकिस्तान को तरक्की की डगर पर लेकर चलेंगे और फौज का खोया हुआ मकाम फौज को वापस दिलाएंगे। लेकिन मोहसिन नकवी की तैनाती के बाद और फिर फवाद चौधरी की गिरफ्तारी के बाद और फिर ये सारे मामलात और पीटीआई के लोगों के ऊपर एफआईआर दर्ज होने के बाद इस बात का यकीन हो चला है कि जनरल बाजवा और आसिम मुनीर में कोई फ़र्क नहीं, ये दोनों एक ही सिक्के के कट्टे छट्टे हैं। अगर कोई पाकिस्तानी ये समझता है कि कल कला या किसी भी वक्त या किसी भी दौर में जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तानियों के लिए या पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छा करेंगे, तो वो इन बातों को अपने ज़हन से निकाल दे, क्योंकि जनरल आसिम मुनीर क्या करना चाहते हैं इसके बारे में सब क्लियर हो चुका है। ये 2-3 फैसले ऐसे सामने आए हैं जिन्होंने ये साबित कर दिया है कि जनरल आसिम मुनीर भी उसी दौड़ में शामिल है जिस दौड़ में जनरल बाजवा शामिल था, और अब पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज है। नाज़रीन इकराम, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जनरल आसिम मुनीर के हवाले से ये भी अफवाहें थी कि इन्होंने नवाज शरीफ के साथ डील की थी कि नवाज शरीफ जो है वो वतन वापस आएंगे, उनके केसेस ख़त्म होंगे, इमरान खान गिरफ्तार होंगे बल्कि नाअहल भी होंगे, और नवाज शरीफ जो है वो अकेला ही शेर होगा और इलेक्शन लड़ेगा। और ये सारी बातें अब सामने आनी शुरू हो गई। हमने शुरू में ये समझा कि शायद जनरल आसिम मुनीर ऐसा न करें, शायद जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान पर और पाकिस्तानियों पर कुछ तरस खा लें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और ये सारे मामलात उसी तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं कि नवाज शरीफ अब मार्च में वापस आ रहा है, और ये मोहतरम और इंतहाई कदर वाली जो अदालतें हैं, इंतहाई जो बारोब अदालतें हैं, इंतहाई जो इज्जत वाली अदालतें हैं, जिनके बारे में कोई बात कह दी जाए तो उसको गुस्ताख बना दिया जाता है और ऐसी सज़ा दी जाती है कि नऊज़ बिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करने वालों को भी शायद ऐसी सज़ा ना मिलती हो जैसी सज़ा ये हमारी अदालतों के ऊपर बात करने पर होती है। हमारी यही मोहतरम अदालतें, हमारी यही बेहतरीन दुनिया की अदालतें जो हैं, ये नवाज शरीफ को, पाकिस्तान के सबसे बड़े डाकू, लुटेरे, भगोड़े और गद्दार को रिलीफ देंगी, और हो सकता है कि उसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाने तक पूरी जो है उसका साथ भी दें। नाज़रीन इकराम, मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज के नाम कट कर दिए गए हैं, और मैंने ये भी कहा था कि थूका चाटने का जो इनका रिवायत है पुरानी, वो अभी बाकी है और वो ऐसे करते रहते हैं, और ऐसा लगता है कि एक दिन और दूसरे दिन और इनका बयान होता है या इनकी जो सोच होती है ये बदलती रहती है, और अब नवाज शरीफ को दोबारा वापस लाने का जो है वो प्लान
جو ہے مارچ میں عمل درآمد ہوگا اس پر، اور فروری کے اندر ان کی کوشش ہوگی کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے۔ اور میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، یہ عمران خان کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو کہا تھا کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ انہوں نے اپنے سروں پر کفن باندھ لیے ہیں یا انہوں نے اپنی کشتیاں جلا دی ہیں، اور اخلاقی طور پر اور جرت کے طور پر میں سمجھتا ہوں ان کے اندر اتنی ہمت نہیں کہ یہ اتنے بڑے فیصلے کر سکیں۔ ناظرین کرام، ثاقب نثار جو پاکستان کے چیف جسٹس رہ چکے ہیں سپریم کورٹ کے سابق، ان کو کیئر ٹیکر وزیر اعظم بنانے کی پلاننگیں ہو رہی ہیں۔ میں نے آپ کو اپنی 1-2 دن پہلے کی ویڈیو کے اندر بھی یہ بات بتائی تھی، اب میں دوبارہ یہ بتا رہا ہوں۔ آج عوریہ مقبول جان نے اپنے پروگرام کے اندر ذکر کیا کہ لیکن انہوں نے نام نہیں بتایا کہ کس کو وہ کیئر ٹیکر وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں۔ یہ نام میں آپ کو بریک کر رہا ہوں کہ ثاقب نثار کو وزیر اعظم پاکستان بنانا چاہتے ہیں کیئر ٹیکر کے طور پر، اور ان کو پوری جو کہانی ہے وہ بھی بتائی گئی ہے۔ اور عوریہ مقبول جان نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ انہوں نے جن کو وزیر اعظم کیئر ٹیکر بنایا جائے گا، انہوں نے ایک تقریب کے اندر بڑے باتیں اور بڑے پوائنٹس بتائے کہ کس طرح جو انتخابات ہیں ان کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے، یعنی وہی بات کہ انتخابات کو ڈیلے کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور جسٹس ثاقب نثار جو ریٹائر ہیں ان کو کیئر ٹیکر وزیر اعظم بنایا جائے گا، کیونکہ وہ کافی میں سمجھتا ہوں کہ قانون کو سمجھتے ہیں، ظاہر ہے چیف جسٹس آف پاکستان رہ چکے ہیں، لہٰذا ان کی خدمات لی جائے گی اور وہ ڈیلے کریں گے یہ انتخابات، اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک نیا موڑ ہوگا پاکستان کی تاریخ کے اندر، کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ پاکستان کے الیکشن ڈیلے ہوئے ہوں۔ ناظرین کرام، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس لیے اتنا چوڑا سینہ کر کے اور دیدہ دلیری کے ساتھ سارے کارنامے سر انجام دے رہی ہے، چونکہ وہ ان کو یقین ہے، اور ان کی محفلوں کے اندر اکثر یہ بات ہوتی ہے، خاص طور پہ وہ لوگ یہ بات کرتے ہیں جو اس وقت اس رجیم چینج آپریشن کو پوری طرح سے کامیاب بنانا چاہ رہے ہیں اور عمران خان کو ہر طرح سے ناکام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ یہ باتیں کرتے ہیں محفلوں کے اندر کہ پاکستانی عوام دھنیا پی چکی ہے، پاکستانی عوام کے اندر اتنی ابیلٹی نہیں کہ پاکستانی عوام اٹھے اور کہ اپنے حقوق کے لیے لڑے یا کسی کے سامنے آ کے کھڑی ہو، تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے بوتھوں کے اوپر ایسی تھپڑے ہیں کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، لیکن اس کے باوجود ہم لوگ جو ہیں وہ واقعی دھنیا پی کے سوئے ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔